وہ لڑکی 22 साल लड़की थी, लेकिन इसका चेहरा बिल्कुल बेतासर था. आंखें बेखौफ सी जिनमें खून उतरा हुआ था. हाथों में हथकड़ियां थी, पांव में बेड़ियां. मुझे ये आर्डर मिला था कि ये मुजरिम लड़की बहुत खतरनाक है, इसे आम मेंटल पेशेंट से अलग रखा जाए. मैंने इसे ऐसे चंद पेशेंट के साथ रखा था जो कि मुजरिम भी थे और पागल भी. वो चुपचाप सी एक जगह पर जाकर बैठ गई. मैंने इससे जो भी सवाल किया इसने ठीक ठाक ही जवाब दिया था. मैं समझ नहीं पा रही थी कि जो फाइल मेरे पास इस लड़की की भेजी गई थी, इस केस की नोयत में इस लड़की के रवैये में बहुत ज्यादा फर्क था. और वो तो मुझे पागल भी नहीं लग रही थी. इस लड़की ने जिसका कत्ल किया था वो शख्स इसका आशिक था, और जिस बेदर्दी से इसे मार दिया गया था वो कोई आम तरीका वारदात नहीं था. इस शख्स के टुकड़े कर दिए गए थे और वो लड़की अदालत के सामने चिल्ला चिल्ला कर इसका इतराफ कर चुकी थी कि इसने कत्ल किया है. वहीं इसको दौरा पड़ना शुरू हो गया था कि वो किसी के भी काबू नहीं आ रही थी. ये केस मुझे बताया गया था, लेकिन इस वक्त देखने में वो लड़की बिल्कुल चुप थी. खूबसूरत थी, बातचीत से पढ़ी लिखी भी लग रही थी. मेरे लिए वो एक लड़की उलझी हुई पहेली सी लग रही थी. मेरा नाम अंजम है, मैं मेंटल हॉस्पिटल की डॉक्टर थी और इस वक्त हॉस्पिटल में सेंटर डॉक्टर के तौर पर मैं ही मौजूद थी. इसलिए मुझे 24 घंटों की भी कई बार ड्यूटी देनी पड़ती थी. मैं बहनों में सबसे बड़ी थी, इसलिए वालिद के इंतकाल के बाद मेरी जिम्मेदारियां बढ़ चुकी थी. छोटी बहनों की शादी मैं कर चुकी थी, लेकिन उनकी जिम्मेदारियों को निभाते निभाते मेरी उम्र बढ़ चुकी थी. वालिदैन भी आबे हयात ना थे, मैं अकेली थी, इसलिए खुद ही हॉस्पिटल में दिन गुजार लेती थी. क्योंकि मेरे पास अपना घर नहीं था. मेरे पास अक्सर ऐसी पागल खतून के केस भी आते थे जिन्होंने अपने पागलपन के मकबूल में भी बहुत सी संगे इल्जाम था, जिसका वो इतराफ भी कर चुकी थी. इसने अपने चाहने वाले को जान से मारा था. सुनने में आया था. मुझे यह सुनकर हैरत हुई कि एक लड़की कैसे किसी महबूब का कत्ल कर सकती है. आशिक की खातिर शोहर को कत्ल देने के किस्से तो मैंने बहुत से सुने थे, लेकिन यह कहानी मेरी अकल को हैरान कर रही थी. एक बार मैंने इस लड़की से जब इस बारे में पूछा तो इसके चेहरे की रंगत मुंतजर हो गई थी. इसका तनफ्फुस तेज तेज चलने लगा. इसने मुझे कोई जवाब नहीं दिया. मुझे लगा शायद इसके आशिक का किसी और लड़की से चक्कर हो, इसलिए इस लड़की ने इसे मार डाला हो. अदालत में भी इसने अपनी सफाई में कुछ भी नहीं कहा था. बस इसने अपना जुर्म कबूल किया और अब भी वो कुछ बोलती भी नहीं थी. इसको हॉस्पिटल के जिस वार्ड में रखा गया था, एक औरत ने पहले दिन ही इस पर हाथ उठा दिया. इसका कहना था कि तुम जैसी औरत मैंने आज तक नहीं देखी. मुझ पर मेरे शोहर ने बदकिरदारी का इल्जाम लगाकर मुझे घर से निकाला, और इसके बाद जब मैंने इसे अपनी औलाद और जायदाद मांगी तो इसने मुझे किसी तरह से जेल में डाल दिया. लेकिन फिर भी मैंने इसे मारने के बारे में नहीं सोचा. लेकिन तू तो ऐसी औरत है जिसने अपने चाहने वाले का इतने बुरे तरीके से कत्ल कर दिया. इस पर इस लड़की ने इस औरत को बहुत बुरे तरीके से मारना शुरू कर दिया. इसलिए मैंने इसको अलग जगह बंद कर दिया, जो कमरा जेल नुमा था, जहां हम खतरनाक किस्म के मरीजों को भी रखते थे. इसके सामने ही मेरा छोटा सा ऑफिस था. मेरी कुर्सी बिल्कुल सलाखों के सामने थी. मैं इस औरत को देख सकती थी और इसकी आवाज भी सुन सकती थी, ताकि इस पर नजर भी रख सकूं. मैंने इससे बात करने की बहुत कोशिश की कि वो क्यों ऐसा करती है, लेकिन वो कुछ ना बोलती थी. रात होते ही वो सिसकियों से रोने लगती थी. कभी अम्मी अम्मी कहकर रोती तो कभी अपने बाप को पुकारती. मुझे कभी इसकी हालत पर बहुत तरस आता भी था. वो वजह भी नहीं बताती थी. चंद दिन यूं ही गुजर गए. एक बार रात होते ही इसने मुझसे कहा कि मैं इसे 1 घंटे के लिए बाहर भेज दूं. ये सुनकर मैं तो इचमाने में आ गई. मैंने कहा यह मुमकिन नहीं है, तुम पागल होने के साथ साथ मुजरम भी हो. लेकिन वो मेरे सामने हाथ जोड़कर रोने लगी. कहने लगी मैं ठीक हूँ, मैं पागल नहीं हूँ, मुझे बस 1 घंटे के लिए जाने दो, वरना बहुत बुरा हो जाएगा. ये कहकर इसने अपने गले से सोने की चेन उतार कर मुझे पकड़ा दी. कहने लगी मुझे अभी हर हाल में जाना है, तुम ये चेन रख लो, मैं तुम्हें और भी जेवर दूंगी, बल्कि मेरे पास जो कुछ है वो सब कुछ तुम्हें दे दूंगी, लेकिन मुझे जाने दो. वो मेरी मिन्नत समाजत पर उतर आई थी. इसकी हालत ऐसी थी कि अगर मैंने इसे ना भेजा तो शायद इस पर फिर से जुनून सवार हो जाता. फिर सोने की चेन देखकर मेरा दिल भी बेईमान सा हो गया था. मैंने इसके बहते आंसू और बेबसी देखकर पूछा क्या करने जा रही हो, ये तो बताओ. इसने कहा ये नहीं बता सकती, लेकिन मैंने इसे मना कर दिया. लेकिन इस बार इसने मेरे पांवों पर गिरकर मेरी मिन्नत शुरू कर दी थी. कहने लगी कि मैं जरूर वापस आऊंगी, मैं तुमसे वादा करती हूँ. मुझे इस पर तरस आने लगा था. मैंने एक चोर दरवाजे से इसे निकाल दिया, क्योंकि मेन दरवाजे पर पुलिस के एहलकार तैनात थे. हॉस्पिटल में ऐसे भी दरवाजे होते हैं जिनके बारे में सिर्फ हॉस्पिटल में काम करने वालों को ही पता होता है.
یہ دروازہ کسی مشکل میں یا آگ لگنے کی صورت میں بھاگنے کے لیے بنائے جاتے ہیں۔ رات کے 11 بج رہے تھے جب میں نے اسے جیل نما کمرے سے نکالا۔ اس نے کہا کہ پورے 1 بجے واپس آ جاؤں گی، اور ایسا ہی ہوا۔ وہ رات کے 12 بجے گئی اور 1 بجے سے 10 منٹ پہلے ہی واپس آ گئی، لیکن اس کے چہرے پر بھی ویسا ہی جنون تھا جو میں نے پہلی بار دیکھا تھا۔ خونی سے بات یہ وہی خوفی چہرہ پورا پسینے سے شبور تھا۔ عجیب بات یہ تھی کہ اس کے کپڑے تبدیل تھے، اور میں نے اسے سب کی نظروں سے بچا کر واپس اس کے کمرے میں قید کر دیا، اور وہ پاگلوں کی طرح کھڑی پانی پی رہی تھی۔ پوری پانی کی بوتل اس نے چند لمحوں میں ہی ختم کر دی تھی۔ آخر چند گھونٹ اپنے چہرے پر ڈالے جیسے خود کو پرسکون کرنے کی کوشش کر رہی ہو، لیکن ننگی تمہیں مسکرا کر کہنے لگی، ابھی نہیں بتا سکتی، لیکن بے فکر رہو، تمہیں پتہ چل جائے گا۔ وہ مجھے اب بڑی مطمئن لگ رہی تھی۔ اس کے چہرے پر پہلی بار میں نے ایک سکون سا دیکھا تھا۔ اس نے اپنی بند مٹھی میرے ہاتھ میں رکھ کر کھول دی۔ اس میں سونے کی انگوٹھی تھی۔ اس کی طرح طرح کی شرکیں نظروں سے دیکھ کر یہ کس کی ہے کہنے لگی، میری ہے، میرے باپ نے مجھے 10ویں جماعت میں ٹاپ کرنے پر دی تھی۔ میں نے آج تک یہ انگوٹھی اپنے ہاتھ سے کبھی نہیں اتاری، لیکن آج تمہیں دے رہی ہوں۔ اسے کبھی بیچنا مت، کیونکہ باپ کا دیا ہوا تحفہ انمول ہوتا ہے۔ میں اس کی بات سن کر کچھ تابزات کا شکار ہوئی تھی۔ میں نے کہا، لگتا ہے تمہیں اپنے باپ سے بہت زیادہ محبت تھی۔ کہنے لگی، ہاں مجھے اپنے ماں باپ سے بہت زیادہ محبت تھی، لیکن بس وہ میرا غم نہ سہ سکے اور مر گئے۔ میں نے سوچا شاید اس لڑکے کی محبت میں گرفتار ہو کر ضرور اس لڑکی نے ماں باپ کی نافرمانی کی ہوگی، اور ماں باپ یہ بات برداشت نہیں کر سکے ہوں گے۔ لیکن دوسری خبر جو مجھے اگلے روز پتہ چلی، میرا سر چکرا کر رہ گیا تھا۔ وہ لڑکی صبح الٹیاں کر رہی تھی۔ جب میں نے اس کے ٹیسٹ کروائے تو وہ امیز سے تھی۔ یہ خبر میرے لیے انتہائی حیرت کن تھی۔ یقیناً اس لڑکی نے اسی نوجوان کے ساتھ بدکرداری کی ہوگی جس سے محبت کرتی تھی۔ شاید یہی غم اس کے ماں باپ کی موت کا سبب بنا ہو۔ مجھے حیرانگی اس لڑکی کے زاروختار رونے نے کیا تھا۔ وہ تڑپ تڑپ کر رو رہی تھی۔ مجھ سے کہنے لگی، میرا ابورشن کروا دو، مجھے نفرت ہے اس بچے سے، مجھے اپنے آپ سے گن آنے لگی ہے، اس بچے کو میرے وجود سے جدا کر دو۔ میں نے کہا، یہ تم لوگوں نے محبت کا کھیل رچانے سے پہلے کیوں نہیں سوچا؟ نہ تم لوگ 4 دن کی محبت میں سارتے اور نہ وہ لڑکا تم سے اپنا غلط مقصد پورا کرے۔ لیکن وہ زاروختار رونے لگی، اپنے بال نوچنے لگی۔ میں اسے صرف تعصب سے دیکھ سکتی تھی، نہ جانے یہ لڑکیاں کیوں چند دن کی محبت پر اتنا سب کچھ قربان کرنے کے بعد بھی روتی ہیں۔ مجھے اس لڑکی سے بھی ذرا ہمدردی محسوس نہیں ہو رہی تھی، کیونکہ غلط تو اس نے بھی کیا تھا۔ ایسے کاموں کا انجام یہی ہوتا ہے۔ وہ تڑپ تڑپ کر رو رہی تھی۔ اگلے روز مجھے حیرت کا جھٹکا لگا تھا جب اس لڑکی سے ملنے کے لیے ایک خوش شکل کا نوجوان آیا تھا، کیونکہ وہ لڑکی تو کہتی تھی کہ اس کا اب اس دنیا میں کوئی بھی نہیں ہے۔ وہ کورٹ کے آرڈر لے کر آیا تھا کہ اسے اس لڑکی سے ملنے دیا جائے۔ میں نے اس سے پوچھا کہ وہ اس لڑکی کا کیا لگتا ہے، تو وہ کہنے لگا، آپ سے کیا مطلب، آپ یہ آرڈر پڑھے اور مجھے اس لڑکی سے ملنے دے۔ اس نوجوان کا رویہ بہت سخت تھا۔ میں نے اس لڑکی سے ملنے کی اجازت دے دی، لیکن خود بھی اسی کمرے میں ہی موجود تھی۔ اس نوجوان کو دیکھ کر وہ لڑکی پھر سے رونے لگی۔ وہ نوجوان بھی آنسو بہا رہا تھا۔ اس لڑکی کے ہاتھ سے روح پکڑ کے اس نے اپنی آنکھوں سے لگائی۔ کہنے لگا، تم نے خود کے ساتھ اچھا نہیں کیا، نہ ہی میرے ساتھ اچھا کیا ہے۔ لیکن وہ کچھ نہیں بولی، بس اس کے ہاتھوں سے اپنے ہاتھ چھڑوا لیے۔ کہنے لگی، میری چھوٹی بہن کا خیال رکھنا۔ پھر اس نوجوان نے اپنے آنسو پہنچے اور وہاں سے چلا گیا۔ میں نے پوچھا، یہ کون تھا؟ میری کسی بات کا وہ لڑکی کوئی جواب نہیں دے رہی تھی، بس سامنے دیوار کو تکتی جا رہی تھی۔ میں بھی دوسرے مریضوں میں لگ جاتی تھی، لیکن آج رات اس نے پھر سے وہی ضد کرنا شروع کر دی، میں اسے باہر جانے دوں۔ پہلے وہ 2 بار جا چکی تھی اور بدلے میں مجھے سونے کی چین دے چکی تھی۔ میں نے کہا، بس مجھ سے زیادہ فری ہونے کی ضرورت نہیں۔ چند دن پہلے تو میں نے تم کو نکال دیا، لیکن دوبارہ نہیں نکالوں گی۔ اس نے مجھے سونے کی ایک اور انگوٹھی دے دی تھی۔ دراصل مجھے بھی لالچ سی آ گئی تھی۔ میرے تنخواہ تو اتنی نہیں تھی کہ جس سے میرا گزارا چلتا۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ ڈاکٹر کی شاید تنخواہ بہت زیادہ ہوتی ہے، لیکن یہاں ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ اگر وہ انگوٹھی بیچتی تو 1.5 لاکھ روپیہ بنتا تھا۔ مجھے 1.5 لاکھ کا انکار کرنے کی ہمت نہ تھی۔ مجھے پیسے چاہیے تھے تاکہ میں اپنا گھر بنا لوں، تاکہ کرایہ نہ دینا پڑے۔ میرے پاس اپنا گھر ہو تو وہ شاید کوئی بھی لڑکا مجھ سے شادی کرنے کے لیے تیار ہوگا۔ میں نے وہ انگوٹھی تو رکھ لی، لیکن اسے برم دیکھنے لگی۔ میں نے اسے کہا، بی بی یہ پاگل خانہ ہے، کوئی پارک یا ہوٹل نہیں ہے جہاں تم آگے ہو۔ اب تمہیں واپس جانے دیا جائے گا اور تم پھر سے واپس آ جاؤ گے۔ اس کا کہنا تھا، مجھے ابھی 1 گھنٹے کے لیے جانے دو، میں 1 گھنٹے بعد واپس آ جاؤں گی۔ میں نے کہا کہ تم جیسی مجرم بھی
میں نے کہا کہ تم جیسی مجرم پر میں بھروسہ کیسے کروں؟ وہ کہنے لگی صرف 1 گھنٹے کا سوال ہے، مجھے یہاں سے نکال دو، میں تمہیں سونے کی چیزیں دوں گی۔ میں نے اسے کہا کہ تم مجھے رشوت دے رہی ہو، میں تمہیں زندگی کی حقیقت دے رہی ہوں جس کی انسان کو ضرورت ہوتی ہے۔ اور چند دن بعد زیور دیکھ کر میں لالچ میں آ گئی تھی اور سوچا کہ ہو سکتا ہے اگر نہیں بھی واپس آئی تو میرا کیا جائے گا، میں کہہ دوں گی کہ یہ بھاگ گئی ہے، الزام کسی اور پر لگا دوں گی کیونکہ یہاں کی انچارج کوئی اور تھی۔ میں نے اسے ڈرایا اور کہا اگر تم واپس نہیں آئی تو تمہیں دوبارہ سے پکڑنا ہمارے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہوگا، ہمارے پاس تمہارا ریکارڈ اور تصویریں بھی ہیں، تمہارے لیے جگہ جگہ ناکے لگا دیے جائیں گے، تمہیں پکڑ لیا جائے گا، جبکہ ایسے ایک عورت کے لیے اتنے شارٹ نوٹس پر کسی نے بھی نہیں کرنا تھا۔ لیکن میں نے اسے خوب ڈرایا اور اس نے کہا کہ میں پورے 1 گھنٹے بعد واپس آ جاؤں گی، چاہو تو تم گھڑی پر نظر رکھ لو۔ میرے پاس رہنے کے لیے اپنا گھر نہیں تھا، مجھے مجبوراً اپنی چھوٹی شادی شدہ بہن کے ساتھ رہنا پڑتا تھا، جس پر اس کا شوہر روز اس کا جیرا دربر کر دیتا تھا کہ اپنی بہن کو کہو کہ اپنا انتظام کرے، اس کے لیے مجھے پیسے چاہیے تھے۔ شاید میں غلط کر رہی تھی لیکن میری زندگی میں اور تھا ہی کیا، کرنے کو ماں باپ تو تھے ہی نہیں جو شادی کرواتے، میرا کوئی دوست بھی نہیں تھا کیونکہ میرا کام ایسا تھا کہ میں کسی کو وقت نہیں دے سکتی تھی۔ پھر اس نے جانے کے لیے کہا کہ تم کل کہہ رہی تھی کہ مجھے کبھی نہیں جانے دو، تو کہنے لگی کہ جانا ضروری ہے، دل لگ رہا ہے۔ میں اس کی بات پر اور دل نچھاور نہیں کر سکتی تھی، میرا میں اس بات پر ہنسی اور پھر کہنے لگی دل پاگل خانے میں ہی لگا کرتا، تم ایک مجرم ہو اس لیے اسے ایک جیل ہی سمجھو۔ میں نے اسے یہ محسوس کروانا چاہا کہ میں اس کے پیسوں کی لالچ میں نہیں ہوں، اس لیے سوچا کہ اس سے تھوڑی منتیں کرواتی ہوں۔ وہ رونے لگی، کہنے لگی مجھے جانے دو، میرا جانا بہت ضروری ہے، تمہیں دعا دوں گی اور پیسے بھی لے کر آؤں گی تمہارے لیے۔ میں نے کہا پتہ آج تم بھاگ جاؤ گی، یہ پہلے والا ڈرامہ تم نے اس لیے کیا ہوا ہے کہ میں تم پر بھروسہ کروں، اور تو وہ کہنے لگی کہ ایسا نہیں ہوتا، کل بھی تو میں آ گئی تھی، تم اگر مجھے بھاگنا ہوتا تو پہلی بار جب بھاگ جاتی، واپس نہیں آتی، ایک ہی موقع لیتی، تم سے اور موقع ضائع نہ کرواتی۔ بات تو اس کی بھی ٹھیک تھی، اگر اسے بھاگنا ہوتا تو وہ بھاگ جاتی، جب وہ ایک بار قید سے نکل گئی تھی تو اسے واپس آنے کی کیا ضرورت تھی، لیکن وہ واپس آ گئی تھی، اس کا مطلب یہی تھا کہ وہ بھاگنا نہیں چاہتی تھی۔ میں نے اس پر 2 ایسی اس نے مجھے 5000 روپے دیے، وہ پورے گھنٹے بعد واپس آ جاتی۔ میں نے اس سے پوچھا کہ اتنا تو بتا دو کہ کہاں جاتی ہو، کہنے لگی یہاں قریب ہی جاتی ہوں۔ میں سوچنے لگی کہ یہاں قریب تو کوئی آبادی نہیں تھی کیونکہ ہاسپٹل آبادی سے کچھ ہٹ کر بنایا گیا تھا، پتہ نہیں یہ عورت کہاں جاتی تھی، جاتی بھی تھی یا نہیں، بس باہر ہی بیٹھ کر آ جاتی تھی۔ مجھے لگا شاید اپنی بہن سے ملنے جاتی ہوگی یا اس نوجوان سے، نہ جانے یہ نوجوان اس کا کیا لگتا تھا۔ اور جب کوئی اپنے حوالے سے گواہی نہ دے تو پھر لوگ اپنے حساب سے ہی اس کے بارے میں کچھ نہ کچھ سوچ لیتے ہیں، کیونکہ انسانی عقل جو ذات ڈال آتی ہے۔ ساری رات وہ روتی تھی، میں ہر چند دن بعد اسے رات 11 بجے سے اسے نکال دیتی۔ میں نے اس طرح کر کے دن کے ہزاروں روپے بنانا شروع کر دیے اور ہر بار اس کا لباس تبدیل ہوتا تھا۔ لیکن اس کے بعد جس بات کی خبر مجھے تک پہنچی، جب پولیس افسر میرے کلینک آیا اور مجھے ایک ایسی بات بتائی کہ میں چکرا کر رہ گئی۔ اگلے دن رات کو لڑکی کہیں نہیں گئی تھی۔ میں نے جان بوجھ کر اسے کہا کہ آج نہیں جانا، تو اس نے کہا کہ نہیں، مجھے نہیں جانا۔ پتہ نہیں اس کا دماغ میں کیا چل رہا تھا، عجیب طرح کی انسان تھی۔ اس نے کہا نہیں، آج نہیں جانا، کیونکہ میں چاہتی تھی وہ آج جائے، لیکن اب مجھے اس کے بارے میں تجسس ہو رہا تھا، کیونکہ جو خبر مجھے ملی تھی مجھے سچ جاننا تھا، یہ موقع بھی مجھے مل گیا تھا۔ اگلے دن اس نے کہا کہ مجھے آج آخری بار جانا ہے۔ میں نے اسے جانے کی اجازت دے دی تھی، لیکن میں کچھ دیر بعد نبی اس کے پیچھے چل پڑی۔ جو خبر مجھے اس کے بارے میں ملی تھی، میں چاہتی تھی کہ اسے خود اپنی آنکھوں سے دیکھوں کہ اس میں کتنی صداقت ہے۔ میں نے ایک بڑی سی چادر اوڑھ لی تھی اور اپنا چہرہ بھی چھپا لیا تھا۔ ہاسپٹل کی پچھلی جانب وہ دروازہ کھلتا تھا۔ کچھ دیر تک تو چلتی رہی، پھر اس نے ایک ٹیکسی روکی تھی۔ میں نے بھی ایک رکشہ لیا اور اس ٹیکسی کا پیچھا کرنے لگی۔ چند منٹ بعد وہ ایک گھر کے باہر اتری تھی۔ اس نے اپنے ہاتھ میں پکڑی پرچی کو کھولا جیسے صبح پتے پر پہنچنے تقدیس کر رہی ہو۔ اس کے بعد وہ دربار پھیلان کر اندر آ گئی تھی۔ بالکل چوروں کی طرح میرا شک ٹھیک نکلا تھا۔ میں نے افسر کو کال کر دی تھی۔ آدھے گھنٹے تک وہ پولیس پہنچ گئی تھی۔ اس گھر کے اندر وہ لڑکی برآمد ہو گئی تھی اور اس کے ہاتھ خون سے رنگے ہوئے تھے اور وہ بے تحاشا ہنس رہی تھی، کہہ رہی تھی اب مجھے کوئی پرواہ نہیں، آج میرا بدلہ پورا ہو گیا۔
मैंने अपना इंसाफ खुद ही ले लिया। मुझे आज भी फांसी दी जाएगी तो मुझे कोई अफसोस नहीं। मैंने अपने माँ बाप की मौत का बदला भी इन कमीनों से ले लिया। इसे लेडीज हलकार ने पकड़ रखा था। मैं तो इसके खून से बरे हाथ देखकर परेशान हुई थी। वो अफसर मेरे पास आया और कहने लगा, हम देर से पहुंचे हैं, ये लड़की इस नौजवान का भी कत्ल कर गई है। यह सुनकर मुझे बहुत अफसोस हो रहा था। मैं एक बेगुनाह शख्स को बचा नहीं पाई। दरअसल वो लड़की मेरी मिन्नत समाजत करके नौजवान पढ़े लिखे मेजबान लड़कों का कत्ल करने जाती थी। ये बात मुझे इस अफसर ने मेरे पास आकर मुझे बताई थी और मुझसे पूछा भी था कि ये लड़की हॉस्पिटल से बाहर जाती है। पहले तो मैं ये सुनकर घबरा गई थी कि शायद पुलिस को खबर होगी है, लेकिन वो अफसर खुद बेहद परेशान था। ये कहीं नहीं जाती, लेकिन वो कहने लगा ये कैसे मुमकिन है। फिर इसने मेरे सामने चंद अखबारात रखे जिनकी सुर्खियां पढ़कर मैं चकरा कर घबरा गई। जिस तारीख को वह कत्ल हुए थे इसी रात को वो हॉस्पिटल से जाती थी। इन नौजवानों के कत्ल भी इसने ऐसी बेदर्दी से किए थे जैसे इसने अपने आशिक का कत्ल किया था। पुलिस अफसर कहने लगा कि इन तीनों नौजवानों को भी इसी तरह मार दिया गया है जैसे इसने अपने आशिक को मारा गया था। और इत्तेफाक ये है कि ये दोनों नौजवान इस लड़की के आशिक के दोस्त थे और ये इनका एक दोस्त बचा हुआ था जो आज मारा गया था। इस लड़की को फांसी हो गई थी। सुनने में आया था वो लड़की फांसी के वक्त भी हंस रही थी। मैं अब भी इस बात से अनजान थी कि इसने ये सब क्यों किया था। इसकी इस नौजवानों से क्या दुश्मनी थी। इस बात को साल गुजर गया था जब मुझे एक बार वो नौजवान बाजार में नजर आया। इसके साथ एक 15 साल लड़की थी। वो इस लड़की को शॉपिंग करवा रहा था। मैं इसके पास आ गई क्योंकि वो लड़की अब भी मेरे लिए पहेली थी। मैं इसे भूल नहीं पा रही थी। वो नौजवान भी मुझे पहचान गया था। मैंने इससे कहा कि मुझे तुमसे इस लड़की के बारे में जानना है, वो तुम्हारी क्या लगती थी और इसने क्यों 4 नौजवानों को मार डाला जिससे वो मोहब्बत करती थी। इसे अपने माँ बाप की इज्जत की परवाह नहीं और इस शख्स के साथ गुनाह भी किया था क्योंकि वो हामला थी। मेरे बात सुनकर इस शख्स का चेहरा गुस्से से सुर्ख होने लगा। कहने लगा वो किसी से मोहब्बत नहीं करती थी, ना ही इसने कोई गुनाह किया था। वो लड़की मेरी मंगेतर थी, मेरी कजन थी, मुझसे मोहब्बत करती थी और मैं भी इसे चाहता था और मरते दम तक चाहता रहूंगा। वो लड़की हमेशा अपने तालीमी मैदान में टॉप करती थी। जब वो यूनिवर्सिटी में पेपर दे रही थी तो वो शख्स जिसका इसने सबसे पहले कत्ल किया था वो लड़का खुलेआम चीटिंग कर रहा था। बड़े बाप की औलाद था, इसलिए कोई भी स्टूडेंट इसकी कंप्लेन नहीं कर रहा था। लेकिन जामीन ये नहीं चाहती थी कि इसकी मेहनत का फल कोई और चीटिंग करके ले जाए। वो दिन रात एक करके मेहनत कर रही थी। इसने इस लड़के की शिकायत लगा दी जिसकी वजह से इस लड़के को यूनिवर्सिटी से निकाल दिया गया और इस शख्स ने इस बात का बदला मेरी मंगेतर से इस तरह लिया कि इसे रास्ते से अगवा किया और अपने दोस्तों के साथ मिलकर इसे ज्यादती का निशाना बनाया और फिर इसे 4 दिन बाद नीम मुर्दा हालत में इसके घर बाहर फेंक गए। जामैन के घर वालों पर वो वक्त क़यामत बढ़ टूटा। इसके वालिद तो अपनी बच्ची की हालत देख कर ही मौके पर ही दम तोड़ गए थे। जामीन को जब होश आया तो वह पागल सी हो गई थी। जब इसने अपने खिलाफ केस को करवाना चाहा तो इसने किसी भी इन नौजवानों के खिलाफ FIR कटवाने से इनकार कर दिया क्योंकि वो बड़े बाप की औलादे थे। इसके वालिद भी लोगों के ताने सुन सुनकर इस दुनिया से चले गए थे कि इसकी लड़की का दूसरे लड़कों के साथ चक्कर था। वो बदकिरदार है। जामैन से यह सदमा बर्दाश्त नहीं हुआ था, इसलिए इसने इस नौजवान का कत्ल कर दिया। लेकिन इससे पहले कि वो भाग कर छुप जाती वो पकड़ी गई। इसलिए इसने पागल होने का ड्रामा किया था ताकि इसे जेल में बंद ना किया जाए और यहाँ से वो निकलकर हर नौजवान से अपना इंतकाम ले ले जिसने इसकी जिंदगी बर्बाद कर दी थी। मैंने इसे मना किया था लेकिन वो कहने लगी कि इसे किसी भी हुकूमती अदारे से इंसाफ भी कभी नहीं मिलेगा और इसलिए वो इन लड़कों को नहीं छोड़ेगी। आपके हॉस्टल में ऐसा राज लेकर छुप चुकी थी जिससे वो सबको कत्ल कर सके और फिर आपको जेवर पैसे का लालच देकर वो इन्हें नौजवानों के घर जाकर जिससे वो कत्ल कर सके और आपको पैसों का लालच देकर इन नौजवानों के घर जाकर जिसकी बेटी होती। जामीन इसे हकदार समझता। इसे ये हंसता और कहता बेटियां तो बोझ होती हैं। फातिमा अपने शोहर को कहती बेटियां तो रहमत है, जान से होकर अपने वालिदैन का कलंक बनती है। लेकिन जामैन की हट दमी कम न हुई जब इसके बेटे के पास जाकर डॉक्टर बनने का ख्वाब पूरा किया तो ये सब पहला ख्याल मुझे अपनी बहन का आया। शोहर की तनख्वाह से पैसे चोरी करके मेरी पढ़ाई का खर्चा देती रही और जब शोहर को पता चलता तो इसे बहुत मारता। मैं दिल को बहुत शुक्रगुजारी लिए इनके घर पहुंचता ताकि बहनों का कर्जा चुका सकूं, मगर दरवाजा खुलते ही जो मंजर मैंने देखा मेरी रूह तक कांप गई थी। मुझे वो 15 साल लड़की भी रोने लगती थी। वो इसे कहने लगा ये जामीन की बहन है और ये हमारे साथ रहती है। ये कहकर वो वहां से चला गया और ये वो सोच रही थी कि वो लड़की वाकई मुजरिम थी। नाजरीन, आपको ये आज की कहानी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का इजहार जरूर कीजिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करें और दूसरों के साथ शेयर करें। मजीद इस तरह की सबकवास कहानी और वाकयात सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। शुक्रिया।